سچ ہے، یہ وہ سچ ہے، یہ وہ سچ ہے کہ جسے جہاں مانے گیا در پہ آیا جو گدا بن کے وہ سلطان گیا، اس کے انداز نوازش پہ میں قربان گیا، کہتے ہیں اعلیٰ نعمت شان گیا، ساتھ ہی شیر رحمت عقل مردان گیا۔ اب آپ کی جگہ آ گئی، ذرا جو جوان بیٹا ہے ذرا دایاں ہاتھ بلند کرے نا اور لہرا کر کہے یا رسول اللہ پکارو یا رسول اللہ، یا حبیب اللہ پکارو یا رسول حبیب اللہ، بلند آواز کے ساتھ کہیے یا رسول اللہ، یا حبیب اللہ، آواز آنی چاہیے بلند آواز سے کہیے یا رسول حبیب اللہ پکارو یا رسول اللہ، تجھ سے جو پھیر کے منہ جانب قرآن گیا، سرخ روح ہو کہ نہ دنیا سے وہ انسان گیا، کتنے گستاخ بنے کتنوں کا ایمان گیا، میرے آقا لے خبر چل کے غیروں کی طرف جان گیا، میرے مولا مولا میرے مولا میرے آقا میرے قربان گیا، شرما کر نہیں بلکہ جان لگا کر دایاں ہاتھ بلند کر کے یا رسول اللہ، یا حبیب اللہ پکارو یا یہ ذکر رسول کر رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں یا رسول اللہ، یا حبیب اللہ پکارو یا فاصلے کلام اور جانے کلام شعر سماعت کیجئے، دوستی سے کوئی مطلب نہ مجھے بیر سے کام، ان کے صدقے میں کسی سے نہ پڑا خیر سے کام، ان کا شیدا میں تو ان کا شیدا ہوں، مجھے کیا حرم و دیر سے کام، انہیں جانا انہیں جانا انہیں مانا رکھا غیر سے کام، نہ کسی اور کو چاہا نہ کہیں دھیان گیا، اپنے سرکار کی عزت وہ قربان گیا، دیکھے ایمان کے تحفظ کا وہ سامان گیا، بس خادم
सलमान गाया, लगाओ सदा या रसूल अल्लाह या हबीब अल्लाह, पुकारो या हबीब अल्लाह। एक शेर पेश करूंगा। ना बिकने वाले हैं ना झुकने वाले हैं, जरा कहें ना सुभान अल्लाह, और बुलंद आवाज के साथ कहें, ना बिकने वाले हैं ना झुकने वाले हैं, गैरों के इशारों पर ना रुकने वाले हैं, ना बिकने वाले हैं ना झुकने वाले हैं, गैरों के इशारों पर ना रुकने वाले हैं। या रसूल अल्लाह का नारा हमने विरसे में पाया, देखो देखो कौन आया, मोहम्मद अरबी का दीन आया। तगड़े होके जवाब देना है। ताजदारे खत्म नबूवत, तीन बार कहना है जिंदाबाद जिंदाबाद, दूसरी बार बुलंद आवाज से कहना है, तीसरी बार बुलंद आवाज से कहना जिंदाबाद। ताजदारे खत्म नबूवत जिंदाबाद जिंदाबाद, ताजदारे खत्म नबूवत जिंदाबाद जिंदाबाद। लब्बैक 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 या रसूल अल्लाह। सिर्फ 5 सेकंड के लिए दोनों हाथों को बुलंद करके लहरा कर लब्बैक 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 या रसूल अल्लाह, लब्बैक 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 या रसूल अल्लाह, लब्बैक या रसूल अल्लाह। मुद्दीन भी है गाजी मुमताज भी है, जो जान लुटाते हैं हम वो जाबाज भी हैं। आमिल मुद्दीन भी है गाजी मुमताज भी है, जो जान लुटाते हैं हम वो जाबाज भी हैं। उन्हें पर मिटने का जज्बा सारे सहाबा ने सिखाया, देखो देखो कौन आया, मोहम्मद अरबी का दीन आया। आप जवाब दें मोहब्बत से, मेरी हाजिरी मुकम्मल। ताजदारे खत्म नबूवत जिंदाबाद जिंदाबाद, ताजदारे खत्म नबूवत जिंदाबाद जिंदाबाद। लब्बैक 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 या रसूल अल्लाह, लब्बैक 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 या रसूल अल्लाह।